बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आज आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है। ख़बर तो आप सुन चुके होंगे कि तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में 10-10 साल की कैद बामुशक्कत हो गई है। ये साइफर ट्रायल काफ़ी अरसे से जो है अडियाला जेल के अंदर ही ज़ेर समाअत था। अबुल हसन ज़ुल्करनैन जो है वो इस मामले को देख रहे थे, इसकी समाअत कर रहे थे। इसकी समाअत को रुकवाने में तखीरी हरबे इस्तेमाल किए गए, बेहतरीन कोशिशें की गई, लेकिन अब आके आज ये मामला कंक्लूड हुआ और अब जो है वो खसूसी अदालत जो साइफर ट्रायल की समाअत कर रही थी, केस को देख रही थी, उसने अब इनको सज़ा दे दी। इससे पहले इन पर फ़र्द जुर्म ऐद हुई थी। फ़र्द जुर्म की सेहत से इन्होंने इनकार किया था। फिर मामला जो है ये बार बार हाई कोर्ट्स में आता रहा। कोई भी मामला होता था, कुछ भी इशू होता था तो तहरीक इंसाफ उसको हाई कोर्ट में लेके आती थी और उनकी ये बेहतरीन कोशिश थी, हर मुमकिन अटैम्प्ट थी कि किसी न किसी तरीके से इस मामले पर जो है वो तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को सज़ा ना हो सके। लेकिन वो कहते हैं ना कि कानून अपना रास्ता ख़ुद बनाता है, तो उसी के तहत जो है इस यहाँ पे भी कानून ने अपना रास्ता बनाया। जो कुछ तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन ने किया, अब उसको उसी की सज़ा मिल रही है। ये कोई जो है हमें जो परसेप्शन मैनेजमेंट की जा रही है कि जी उसको इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है, ऐसी नहीं है। मैं आप पे छोड़ता हूँ ये एक मामला कि मुझे आप बताएं कि पाकिस्तान को मर्ज़ वजूद में आए हुए अब तक कितना अरसा हो गया है। ठीक है, 70-75 साल की एक पूरी पाकिस्तान की तारीख़ है। तो मैं दुनिया की अब मिसाल आपको नहीं दे रहा, पाकिस्तान की मिसाल दे रहा हूँ कि इस पाकिस्तान के अंदर जो है वो 1947 से लेकर अब 2024 तक कितने साइफर आए होंगे और फिर कितने ऐसे साइफर होंगे जिसमें धमकियां भी होंगी, थ्रेट्स भी होंगे। जो क़यादत होती है उसको, क्योंकि जो आलमी सेट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस होता है उसके अंदर बसा औकात बहुत सारे ममालिक आपसे खौफ जो है वो नाराज़ भी होते हैं, नाला भी होता है, कोई आप पे दबाव भी डालता है, कोई आपको प्रेशराइज़ भी करता है, कोई आपको धमकाता भी है। तो बहुत सारी चीज़ें ये एक दुनिया का असूल है, हिस्सा है, चलती रहती हैं। तो थ्रेट्स कितनी आई हैं आज तक मैं ये कहना चाह रहा हूँ, माँ सिवाय खान के एग्ज़ाम्पल के हमें पाकिस्तान में और क्यों कोई ऐसी एग्ज़ाम्पल नहीं मिलती और क्यों कोई ऐसा लीडर नहीं जिसने जो है वो साइफर को पब्लिक किया हो, उस पर सियासी नरेटिव बनाया हो। अच्छा, पाकिस्तान के अलावा मैंने यहाँ ये भी कोशिश की कि मैं देखूँ कि दुनिया में मुझे कहीं कोई ऐसी मिसाल मिले। तो देखें, ये साइफर एक रूटीन है और हर मुल्क को आता है, उसके जो डिप्लोमेट्स मिशंस होते हैं मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के अंदर वो उनको भेजते रहते हैं, ये चीज़ें आती रहती हैं। लेकिन अफसोस से कहना पड़ेगा कि पूरी दुनिया के अंदर किसी भी मुल्क के लीडर, किसी भी मुल्क के सियासतदान ने कभी इतनी संगीन गद्दारी वाला केस, कभी भी इतनी रियासती राजदारी के साथ इतना सियासी खिलवाड़ नहीं किया जितना तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने किया। अफसोस से कहना पड़ता है। फिर उसके अपने बयानात देखें, वो बात बात पे मुकर जाना, और कभी जो है उसने जलसा किया था उसमें उसने वो लहराया कागज़ का टुकड़ा, बाद में कहता है कि वो जो है साइफर नहीं था, महज कागज़ का टुकड़ा था, लेकिन उसने उसमें पॉलिटिकल बयानिया भी बनाया, रियासती राजदारी पे भी जो है वो उसको भी उसने जो है वो तोड़ा, और फिर इससे भी बढ़ के जो है उसने गद्दार भी लोगों को डिक्लेयर करा दिया था। तरीके अदम एतमाद के वक्त इसी जो है सियासी खेल, सियासी बयानिया जो उसने बनाया था साइफर के ऊपर, उसमें हमारी कौमी असम्बली में बैठे हुए तमाम मेंबरान पार्लिमान, तमाम कौमी असम्बली के मेंबरान जो अवाम के नुमाइंदे थे, उन सब को कासिम सूरी, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी के ज़रिए गद्दार डिक्लेयर कराया था। इस मुल्क का, इस रियासत का गद्दार जो है वो डिक्लेयर कराने की कोशिश की थी। यहाँ तक तो उसने खिलवाड़ किया इस रियासत पाकिस्तान के साथ, उसके नुमाइंदे
نمائندوں کے ساتھ، اس کی پارلیمان کے ساتھ، اس کی ریاست کے ساتھ، اس کے ریاستی اداروں کے ساتھ صرف ایک جھوٹ کے اوپر، ایک محض سائفر کے اوپر. اور پھر مجھے یہ بتائیں، میں آپ سے پھر یہ آپ کو ایک سوال رکھتا ہوں. جی خان صاحب کو جو ہے وہ امریکہ ہٹانا چاہتا تھا، اس کو یہ تھریٹس تھی، فلاں تھی. مجھے یہ بتائیں کہ اس 30 مار خان نے ایسا کون سا اقدام کیا تھا، ایسا کون سی وہ کی تھی کہ امریکہ یا دنیا اس کے جو ہے وہ خلاف ہو گئی تھی؟ کوئی ایک مجھے اس کا کوئی ایک ایسا کارنامہ آپ بتا دیں کہ ہم مان لیں کہ جی اس کو واقعی تھریٹ تھا. دوسری سائڈ پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی. اس کو ہنری کیسنجر نے پبلکلی تھریٹ کیا تھا کہ ہم اس کی نسلوں کو نشان عبرت بنائیں گے، اور انہوں نے بنایا بھی صحیح. تو وہ جو پبلکلی تھریٹ کر رہا تھا، کیا اس نے سائفر والے ایشو کے اوپر یعنی کہ اس پہ یعنی کہ سائفر کے ذریعے، سائفر بھیج کے ذریعے ڈپلومیٹکلی کیا اس بھٹو شہید کے اوپر کیا کچھ اس نے دباؤ انہوں نے نہیں ڈالا ہوگا؟ یہ تو ہنری کیسنجر خود کہتا ہے کہ یا امریکی سامراج زندہ رہ سکتا تھا یا پھر بھٹو زندہ رہ سکتے تھے. تو انہوں نے کہا امریکی سامراج نے خود کو بچایا اور بھٹو کو شہید کیا. تو ایسے پاکستان کے مہا لیڈر جو ہیں قائد عوام، انہوں نے تو آج تک سائفر کو کبھی پبلک نہیں کیا تھا. یہ بلاول بھٹو زرداری خود وزیر خارجہ رہے، اور ان کی جب میں اسٹیٹمنٹ سنتا ہوں اس سائفر کے ایشو پہ، جب سپریم کورٹ میں سائفر والے معاملے پہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور شاہ محمود قریشی وائس چیئرمین کی ضمانتیں منظور ہوئی تھی، تو اس کے بعد جو صورتحال ایمرج ہوئی تھی، تو یہ بلاول بھٹو زرداری نے پبلکلی یہ کہا ہے کہ یہ جو سائفر ہے اس کی سینسٹیوٹی، اس کی سنجیدگی اور اس سے جو قومی سلامتی بریچ ہوئی اس کو ہماری عدلیہ کو سمجھنا چاہیے. تو انہوں نے تو کہا تھا کہ اس پہ عدلیہ کو از خود جو ہے ایک انکوائری بنانی چاہیے کہ یہ اتنا حساس معاملہ تھا اور اس کو کیوں پولیٹیکل پرپس کے لیے استعمال کیا گیا، کیوں پاکستان کی قومی سلامتی محض ایک سیاسی بیانیے کے لیے جو ہے وہ توڑ دی گئی. تو پھر انہوں نے یہاں تک کہا، شہید ذوالفقار علی بھٹو کی ایگزامپل بلاول بھٹو زرداری نے کوٹ کی، اور انہوں نے کہا کہ میرے نانا نے جو ہے کبھی قومی راز افشا نہیں کیے، جبکہ یہ جانتے ہوئے کہ وہی ریاست پہ بیٹھے ہوئے جو لوگ تھے وہ ان کو سزائے موت دینے جا رہے تھے، لیکن انہوں نے کبھی بھی سیاسی مقاصد کے لیے ریاستی رازوں پر سمجھوتا نہیں کیا. بھٹو شہید کے ساتھ جو راز تھے وہ راز وہ اپنے ساتھ قبر میں لے گئے. دوسری سائڈ پہ یہ ایک محاتمہ جس کو امت مسلمہ کا لیڈر بنانے کی بھی ناممکن جو ہے وہ کوشش کی گئی، تو بہرحال اس سے یہ نہیں رہا کہ اپنے محض اقتدار کے لیے، محض ایک سیاسی بیانیے کے لیے ریاستی رازوں کو جو ہے اس نے افشا کیا، ریاست کی قومی سلامتی کے ساتھ کھلواڑ کیا. بس اس سے تو کچھ بھی بعید ہے. پھر آپ نے دیکھا بھی صحیح کہ 9 مئی کو تو وہ فزیکلی آ گئے کہ ریاستی اداروں پہ انہوں نے اٹیک کیے، ریاستی جو ریاستی سلامتی کے سمبل تھے ان کو جس طریقے سے اس کی توہین کی گئی، جو ہمارے ریاست کے شہداء ہیں جس طریقے سے ان کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا، ان سے تو کچھ بھی بعید ہے. یہ تو سائفر ایک عام ایک چھوٹا میٹر تھا کہ سائفر پہ انہوں نے تو کیا ہی کیا، تو وہ تو فزیکلی ہو گئے. تو یہ کسی بھی حد تک جانے کو تیار تھے اور ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک وہ فتنہ ہے جس سے نبرد آزما ہونا ہم تمام پاکستانیوں کا فرض ہے. افسوس ہمیں یہ ہے کہ اس شخص نے جو ہے پوری ہماری ایک نسل کو جو ہے وہ خراب کر دیا ہے. اب آپ سب کو اپنا کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے. جو اس نے فتن پھیلایا، جو اس نے فساد برپا کیا، اس سے نبرد آزما ہونے کے لیے، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. بہرحال سائفر ایک انتہائی سینسٹیو میٹر تھا، تو اس پہ اس کو سزا تو ہونا ہی تھی جس طریقے سے اس نے پولیٹیکل یوز کیا. آپ آگے دیکھتے ہیں کہ یہ سسٹین کب تک ہوتی ہے سزا، آیا ہائی کورٹ میں کیا پھر ان کی اسٹریٹجی آتی ہے، پھر ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، پھر
बिलाखिर ये मामला फिर से सुप्रीम कोर्ट आएगा तो उस वक्त भी देखेंगे कि क्या होता है। तो बहरहाल ये अहम एक डेवलपमेंट थी, मैंने कहा आप तक शेयर करूँ। लेकिन अफसोस एंड पे मैं ये कहना चाहूँगा बहुत सारे इवन कि खुद तहरीक इंसाफ के वर्कर इस वजह से भी परेशान हैं। वो ये उम्मीद और आस लगा के बैठे थे कि इसको सज़ाए मौत होगी, क्योंकि जो इनके इस पर दफ़ात थी उसके तहत इसको मौत की सज़ा हो सकती थी। तो वो शायद ये उम्मीदें लगाए हुए थे कि हम जो है वो बहुत कुछ करेंगे, उनकी पूरी प्लानिंग थी, लेकिन सज़ाए मौत नहीं हुई, 10 साल की सज़ा हुई। तो यहाँ पे बहुत सारे दोस्तों को मायूसी हुई है। तो बहरहाल ये चीज़ें थी। अब देखते हैं पाकिस्तान है, पाकिस्तान की सियासत में ऐसा होता रहता है, तो आगे मामलात कैसे चलते हैं, जो ही कोई अपडेट आएगी हम आपको आगाह करेंगे। उस वक्त तक जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ। मिलते हैं एक नई वीडियो, तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।